बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन, शहबाज शरीफ की हुकूमत रेड लाइन क्रॉस करती जा रही है। ये इक्तदार की लालच में वो काम करते जा रहे हैं जो पाकिस्तानी कौम सोच भी नहीं सकती। यानी उन ममालिक से अब राबते शुरू कर दिए हैं और बाकायदा तौर पर उस मुल्क से पहला राबता कर दिया है जो पाकिस्तानी कौम के लिए रेड लाइन है। यानी पाकिस्तानी कौम सोच भी नहीं सकती उस मुल्क को तस्लीम करने का जिसके साथ इंपोर्टेड हुकूमत ने बाकायदा तौर पर राबते शुरू कर दिए हैं। सिर्फ अपने इक्तदार को बचाने के लिए, सिर्फ अपने इक्तदार को एक साल तक तवील रखने के लिए उस मुल्क से राबते किए जा रहे हैं। ये इंतहाई खौफनाक खबर है, इंतहाई इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है जो मैं आपको बताने जा रहा हूं कि पाकिस्तान से इजराइल कौन सा वफ्द गया, उस वफ्द को सिक्योरिटी क्लियरेंस किसने दी, उस वफ्द में कौन कौन शामिल था, हुकूमत की जानिब से क्यों उस वफ्द को एनओसी दिया गया। ये कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट तफसीलात हैं जो मैं आपकी खिदमत में पेश करता हूं। पहली बात यह है कि शहबाज शरीफ हुकूमत इस वक्त बुरे तरीके से फंस चुकी है। उनके आगे कुआं है और पीछे खाई है। मईशत संभल नहीं रही, स्टॉक मार्केट क्रैश कर रही है। पहले शहबाज हुकूमत की जानिब से यह कोशिश की गई थी कि सऊदी अरब, चाइना या जो दीगर दोस्त ममालिक हैं उनकी जानिब से शहबाज शरीफ की हुकूमत को कुछ पैसे मिल जाए, यानी 3-4 अरब डॉलर अगर मिल जाते तो शायद ये हुकूमत थोड़ी देर तक संभल जाती, शायद मईशत जो है वो संभल जाती। अब 3 दिन रह गए हैं। 18 मई को कतर के अंदर IMF से मुज़ाकरात होने हैं। उस मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान के पास पैसे होने चाहिए, पाकिस्तान की मईशत के कोई अच्छे सुनहरे ख्वाब IMF को दिखाने चाहिए। इस वजह से रेड लाइन क्रॉस कर ली गई है। इस वजह से शहबाज शरीफ की हुकूमत की जानिब से इजराइल से राब्ता कर लिया गया। ये सुनने में एक बड़ी अजीब बात है, लेकिन गुज़िश्ता 1-1.5 हफ्ते के अंदर पाकिस्तान में वो काम हुए हैं जो पाकिस्तानी कौम को कानो कान खबर नहीं हो रही, पाकिस्तानी कौम को समझ नहीं आ रही कि उनके साथ क्या हो रहा है। कोई नेशनल मीडिया ये खबर नहीं चला रहा। पाकिस्तान को कोई एक टीवी चैनल ऐसा नहीं है जो आपको ये खबर बता रहा हो कि पाकिस्तान से एक वफ्द बाकायदा तौर पर इजराइल गया। अब पाकिस्तानी पासपोर्ट के ऊपर तो आप इजराइल जा ही नहीं सकते। फिर उस वफ्द को सिक्योरिटी क्लियरेंस किसने दिया, हुकूमत की जानिब से क्यों एनओसी जारी किया गया। इमरान खान ने अपने पुराने जलसे में भी इस बात का इंकशाफ किया था कि एक सरकारी वफ्द इजराइल गया है और इजराइल क्यों गया है। ये है खौफनाक तफसीलात। इस वक्त एक टीवी एंकर है सरकारी टीवी के ऊपर, PTV के ऊपर, अहमद कुरैशी एक वफ्द के हमरा गए हैं इजराइल। बताया यह गया है, कुछ रिलायबल सोर्सेज ये कंफर्म कर रहे हैं कि इस वक्त हुकूमत जिस बुरी तरीके से फंस चुकी है, किसी न किसी तरीके से ये कोशिश की जा रही है कि कोई नए ट्रेड के वेंचर या कोई ऐसा मुल्क जो इस वक्त पाकिस्तान को मुआशी बहरान से निकाल सके, कोई ऐसा एग्रीमेंट कर ले, कोई ऐसी ट्रेड कर ले जिससे फिलहाल जो क्राइसिस आ रहा है वो हम बच जाए। जो डॉलर 200 रुपए से ऊपर जा रहा है, स्टॉक मार्केट क्रैश होने जा रही है, किसी तरीके से उस बहरान को टाला जा सके। और उस बहरान को टालने का मतलब यह है कि इक्तदार बचाना है। शहबाज शरीफ को इस वक्त सिर्फ अपना इक्तदार बचाना है और वो इक्तदार बचाने के लिए ही इसराइल से राब्ता किया गया है। अब से कुछ देर पहले इस हवाले से शीरी मजारी, PTI की बड़ी सीनियर रहनुमा है, ह्यूमन राइट्स की मिनिस्टर भी थी, उन्होंने एक ट्वीट किया। मैं चाहता हूं आप ट्वीट देखें, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि सिक्योरिटी क्लियरेंस किसने दी अहमद कुरैशी को। एक सहाफी को जो PTV यानी सरकारी टीवी के साथ मुंसलिक है, उनको सिक्योरिटी क्लियरेंस किसने दी, वो तफसीलात भी आपको बताऊंगा। लेकिन आप पहले शीरी मजारी साहिबा का ट्वीट देखें। डॉक्टर शीरी मजारी कहती हैं, न्यूट्रल फीलिंग हीट ओवर विजिट टू इजराइल बाय अहमद कुरैशी, सो आर मेकिंग हिज बॉय टारगेट इमरान खान विद बेसलेस चार्जेस। आई विल रिपीट। आगे इन्होंने DGISPR को कोट किया हुआ है, DGISPR डू नॉट पुश अस टू स्पीक आउट ऑन मेनी इश्यूज वेयर वी आर स्टिल साइलेंट। ये एक बड़ा ही खौफनाक ट्वीट है। ये कहा गया है, ये डॉक्टर शीरी मजारी साहिबा की जानिब से दावा किया गया है कि अहमद कुरैशी ने जो इजराइल का दौरा किया उसके ऊपर न्यूट्रल फीलिंग हीट, यानी कि न्यूट्रल का मतलब यह है कि एस्टेब्लिशमेंट उसके ऊपर जो है वो हीट फील कर रही है। ये डॉक्टर शीरी मजारी साहिबा ने दावा किया है। अब सवाल यहां पर यह होता है
کہ کیا اسرائیل جانے سے پہلے احمد قریشی کو سیکیورٹی کلیئرنس دی گئی؟ ظاہر ہے کہ اگر آپ کسی ایسے ملک میں جا رہے ہیں جہاں پر پاکستان کا پاسپورٹ نہیں جا سکتا یا پاکستان کا پاسپورٹ جو ہے وہاں کے لیے ایکٹیو نہیں ہے، تو پھر اس کا مطلب آپ کو کسی نہ کسی ادارے نے سیکیورٹی کلیئرنس دی۔ اس وقت کون ہے جو یہ چاہتا تھا کہ شہباز شریف کی حکومت کا اسرائیل کے ساتھ رابطہ ہو، اسرائیل کوئی پاکستان کو معاشی مدد کرے، کوئی ٹریڈ کا اعلان کر دے، کوئی ایسی صورتحال نکالی جائے جس سے کم از کم پاکستان کی معاشی کرائسس جو ہیں وہ دور ہو سکے؟ ہر گزرتا دن شہباز شریف کی حکومت کے اوپر ایک مہر لگاتا جا رہا ہے کہ اس حکومت کو امریکہ لے کر آیا۔ اب اگر اسرائیل کے ساتھ پاکستانی حکومت تعلقات بڑھانا چاہ رہی ہے یا رکھنا چاہ رہی ہے یا استوار کرنا چاہ رہی ہے، تو اس کا کیا مطلب ہے کہ امریکہ نواز جو حکومت ہے وہ امریکہ کو خوش کرنے کے لیے وہ تمام اتحادی جو امریکہ کے اتحادی ہیں، وہ تمام ملک جو امریکہ کے ساتھ ٹریڈ کرتے ہیں، اب پاکستان بھی ان کے ساتھ ٹریڈ کرنے جا رہا ہے۔ اب احمد قریشی نے نیا کام شروع کر دیا ہے۔ احمد قریشی نے عمران خان کی حکومت کے اوپر الزامات لگانا شروع کر دیے ہیں کہ جناب جب عمران خان کا دور تھا تو اسرائیل کے ساتھ تعلقات بہتر کرنے کی کوشش کی جاتی رہی، حالانکہ عمران خان کا سٹانس اس کے اوپر بالکل واضح ہے۔ بے شمار انٹرویوز میں انہوں نے اس بات کا اظہار کیا کہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے، یہ الفاظ ہیں عمران خان کے، کہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے کہ اسرائیل کو تسلیم کریں گے۔ لیکن اب یہ جو شہباز شریف حکومت کے وفد کو سیکیورٹی کلیئرنس دیا گیا ہے، بتایا یہ گیا ہے کچھ کریڈیبل ذرائع کی جانب سے کہ تقریباً 1-1.5 ہفتے کا یہ دورہ تھا، یعنی کوشش یہ کی جا رہی ہے اس وقت شہباز حکومت کی جانب سے کہ کسی طریقے سے کوئی ایک ایسا ملک مل جائے جو ہمیں پیسے دے دے۔ سعودی عرب نے پیسے دینے سے انکار کر دیا، چائنا نے پیسے دینے سے انکار کیا، اور ایک بڑی امپورٹنٹ خبر آ رہی ہے جس کی میں تصدیق کر رہا ہوں، اب سے کچھ دیر تک جب تصدیق ہو جائے گی تو میں باقاعدہ ویڈیو اس کے اوپر اپلوڈ کروں گا کہ چائنا نے اپنی تمام تر سرمایہ کاری واپس لے کر جانے کا فیصلہ کر دیا، اور پاکستان کے اندر جو بڑی بڑی چائنا کی کمپنیز ہیں ان کو بھی بند کرنے کا اعلان کر دیا۔ اس خبر کی میں تصدیق کر رہا ہوں اسلام آباد کے کچھ صحافیوں سے اور اسلام آباد کے کچھ باخبر لوگوں سے، جیسے ہی تصدیق ہوگی اس پر بھی میں ایک باقاعدہ ویلاگ کروں گا۔ لیکن سوال یہ ہے کہ کون جواب دے گا کہ اسرائیل جانے کی اجازت کیوں دی گئی؟ کیا واپسی پر جو لوگ اسرائیل گئے ہیں ان کو گرفتار کیا گیا، ان سے تفتیش کی گئی؟ کیا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ یعنی سیکیورٹی اداروں کی مرضی کے بغیر کوئی اسرائیل جا سکتا ہے؟ کیا اسرائیل جانے کا مقصد صرف یہ تھا کہ شہباز حکومت کو کوئی معاشی ریلیف مل سکے؟ کیا اسرائیل جانے کا مقصد یہ تھا کہ امریکہ کو خوش کیا جا سکے، امریکہ نے جو رجیم چینج کی پاکستان کے اندر اس کی توقعات پہ پورا اترا جا سکے؟ یہ وہ سوالات ہیں جو آئندہ آنے والے دنوں میں شہباز شریف کی حکومت کا پیچھا کریں گے، اور شہباز شریف حکومت کو ان سوالات کا جواب دینا پڑے گا، ورنہ شہباز شریف نے جو نقصان نون لیگ کو پہنچایا ہے اب یہ وہی نقصان پاکستانی قوم کو پہنچانے جا رہے ہیں۔ اس چینل کا خیال رکھیں۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔